बच्चे को अंग्रेजी पढ़ाने के लिए बाप इतना परेशान हुआ। गांधी के मालदा कॉलेज एडमिशन इंग्लिश मीडियम स्कूल थी के एडमिशन होलो ओ गांधी के पढ़ा लिखा ने दिल्ली थी के पढ़ा देखा है गेले लंदन जा ओ खाने पढ़ो तुम इंग्लिश पढ़ो अंग्रेजी पढ़ो। बच्चा तो अंग्रेजी पढ़ लिया, इतना अंग्रेजी बच्चा पढ़ा कि अब वो अंग्रेज को अंग्रेजी पढ़ा रहा। अच्छा वही बच्चा घर आया, बाप मर गया, जनाजा नहीं पढ़ा सका, कोई फायदा हुआ पढ़ाई का? अरे बोलो भाई चाचू वाली बेटा को अंग्रेजी इतना पढ़ाया, अंग्रेज को अंग्रेजी पढ़ा रहा, अब बाप मर गया, जनाजा नहीं पढ़ा। घर में मर्द को झाड़ू लगाना चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए ना। मेरी माँ बहन सोच रहे मौलवी साहब ठीक पॉइंट पर पकड़िया। इंशाल्लाह मेरी माँ बहनों आपके लिए ज्यादा नहीं, सिर्फ 4 काम दुनियाते 4 काम कोरे नेबो जन्नतेर 8टा दरवाजा छे, जेटे दरवाजा चाहो जन्नते दाखिल हो जाओ। हव्वा की बेटियों दुनिया में सिर्फ 4 काम करो, ये हम नहीं कहते हैं, गुंबद खजरा माराम फरमाने वाले आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हव्वा की बेटियों दुनिया में 4 काम करो, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। सबसे पहला काम क्या? खूब झगड़ा करो। नहीं मेरी माँ बहनों झगड़ा नहीं करिस, गाली ना दीस काको। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी माँ बहनों, वो 4 काम कौन से हैं, वो 4 कौन सी बात है, वो 4 कौन से अमल हैं, हम बताएंगे इंशाअल्लाह। मेरी माँ बहनों তোমরা ভালো করে বসো इंशाअल्लाह। 4 काम दुनिया में करो, जन्नत के 8 दरवाजे, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ इंशाअल्लाह। ये पैगाम माँ बहनों तक पहुँचाना है। जो मेरी माँ बहन यहाँ पर नहीं आई है, जो मर्द लोग हैं यहाँ पर बैठे हुए, वो अपनी बीवी को, अपनी माँ को, अपनी बहन को, अल्हम्दुलिल्लाह अपनी खाला को वहाँ तक पहुँचाने का काम करेंगे। बस हम्द बारी ताला के चंद अशार अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं सुना दूँ। सुना दें? सुना दे। मेरा जीना मेरा मरना इलाही तेरी खातिर हो। मेरा जीना मेरा मरना इलाही तेरी खातिर हो। मेरा जीना मेरा मरना इलाही तेरी खातिर हो। मेरा रुकना मेरा चलना इलाही तेरी खातिर हो। मेरा रुकना मेरा चलना इलाही तेरी खातिर हो। आमीन बोला जरा। मसाजिद में मजालिस में तू ही तू हो मेरे दिल में। सोचो तो सही, ऐसी मोहब्बत कोई रिश्ता किसी रिश्ते से कर नहीं सकता, ना कर पाएगा, ना सुबह क़यामत तक कोई कर सकता है जितनी मोहब्बत अल्लाह अपने बंदे से करता है। हदीस के लफ्ज हैं अच्छा कि अल्लाह अपने बंदे से माँ से 70 गुना ज्यादा मोहब्बत करता है। माँ से क्या गुना मोहब्बत? 70 गुना। अब मुझे बताइए, यहाँ एक माँ बैठी है, उसका बच्चा आग में जा रहा है, माँ बच्चे को आग में जलने देगी ना? माँ दौड़ के जाएगी, बच्चे को गोद में उठाएगी, सीने से लगाई, मोर बेटा जले जावे, मोर बेटा जले जावे, कुर्बान जाओ। माँ वो माँ है, उस मोहब्बत कुर्बान जाओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं
کہ ماں کی محبت تو دیکھو، ماں اپنے بچے کو زندہ آگ میں جلنے نہیں دے گی، پانی میں ڈوبنے نہیں دے گی، بھوکا مرنے نہیں دے گی، اور بیماری میں ماں پوری رات جگی رہ جاتی ہے لیکن اپنے بیٹے کو تکلیف ہونے نہیں دیتی ہے۔ یہ محبت دیکھو، لیکن اس ماں سے 70 گنا زیادہ محبت اللہ اپنے بندے سے کرتا ہے۔ پھر بھی ہم اللہ کو بھولے بیٹھے، پھر بھی ہم اللہ کو بھولے بیٹھے ہیں۔ قربان جاؤ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے محبت نہیں کرتے تھے کیا؟ ارے کرتے تھے نا۔ قربان جاؤ، اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم لوگوں کے درمیان میں تشریف فرما ہوتے، بیٹھے ہوتے تو دلجوئی کرتے، اچھی باتیں کرتے، اور جیسے ہی مؤذن کی اذان کی آواز آتی، اللہ اکبر اللہ اکبر، قربان جاؤ، اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ جیسے ہی اذان کی آواز آتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً کھڑے ہو جاتے، مسجد کی طرف نکل جاتے۔ سوچو تو صحیح، منع تو نہیں ہے، بیوی کا بھی حق ہے، بچوں کا بھی حق ہے، ماں باپ کا بھی حق ہے، پڑوسی کا بھی حق ہے، رشتہ داروں کا بھی حق ہے، منع نہیں ہے، کماؤ، تجارت کرو، کاشتکاری کرو، منع نہیں ہے، لیکن سنو تو صحیح، جب وہ بولا ہے، جب اس کو یاد کرنے کا وقت ہو جائے تو کم از کم اس کو یاد تو کرو۔ مؤذن کی اذان ہوتی ہے، آواز میرے کانوں سے ٹکراتی ہے، ہم موبائل سے لگائے کان بات کرے رہتے ہیں، مؤذن کی آواز کانوں سے ٹکراتی ہے، قربان جاؤ ہم کھیت میں کام کرتے رہتے ہیں، بزنس دکان میں تجارت کرتے رہتے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے میرا بندہ کامیابی چاہتے ہو آ جاؤ میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، کامیابی چاہتے ہو آ جاؤ، کامیابی یہاں ہے، کامیابی یہاں ہے، کامیابی یہاں ہے، کامیابی یہاں ہے، پھر بھی ہمارا دل وہاں جانے کو نہیں کرتا، مسجد میں جانے کو نہیں کرتا، سر سجدے میں رکھنے کو جی نہیں کرتا۔ قربان جاؤ، یہ کیسی محبت ہے۔ ایک بات یاد رکھو مسلمانوں، مسجد اللہ کا گھر ہے، مدرسہ محمد رسول اللہ کا گھر ہے۔ اور دیکھیے سب سے پہلا مدرسہ، اور مسلمانوں اپنے بچے کو قرآن پڑھاؤ، اپنے بچے کو سب سے پہلے اللہ کا قرآن پڑھاؤ۔ انگریزی پڑھانا بعد میں پڑھاؤ نا، الحمدللہ ہم منع نہیں کرتے کہ آپ انگریزی مت پڑھاؤ۔ ہماری قوم کو ماسٹر کی بھی ضرورت ہے، پروفیسر کی بھی ضرورت ہے، وکیل کی بھی ضرورت ہے، ڈاکٹر کی بھی ضرورت ہے، سائنسداں کی بھی ضرورت ہے، لیکن انگریزی کے پیچھے اتنا نہ مرو کہ بچے کو قرآن پڑھانا ہی بھول جاؤ۔ ہم منع نہیں کرتے، لیکن سب سے پہلے اپنے بچے کو اللہ کا قرآن پڑھاؤ۔ سب سے پہلا مدرسہ غار حرا کہاں ہے؟ غار حرا، اور حضرت جبرائیل تشریف لائے اور قربان جاؤ قرآن لایا۔ اللہ کے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبرائیل نے ارشاد فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے اقرا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اقرا، پڑھیے۔ اللہ نے کہا جبریل جاؤ میرے محبوب سے جا کر کہہ دو یہ آیت کو نازل کرو، تاکہ وہ لوگوں کو بتائے کہ پڑھو اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اور قربان جاؤ۔ اور سنو مسلمانوں، ایک بات یاد رکھنا، اگر کامیابی چاہتے ہیں، اگر آپ آسمان کی بلندی کو چھونا چاہتے ہیں تو سنو مسلمانوں، ایک ہاتھ میں قرآن پکڑو، الحمدللہ ثم الحمدللہ، ایک ہاتھ میں قلم پکڑو۔ کامیابی ایسے نہیں ملے گی، کامیابی ایسے ملے گی۔ اور قربان جائیے، اللہ اکبر کبیرہ، یہاں جتنے بچے نوجوان ہمارے بیٹھے ہیں، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میرا 40% نوجوان ایسا ہوگا جو قرآن نہیں پڑھنے جانتا ہوگا۔ کیسا مسلمان ہے بھائی، آپ قرآن نہیں پڑھنے جانتے؟ اچھا بولوں تو ایک কথা بولجیے ابھی، یہاں انگریزی پڑھ لو، بنگلہ پڑھ لو، مراٹھا پڑھ لو، پنجابی پڑھ لو، اڑیا پڑھ لو، ہندی پڑھ لو، جو پڑھنا ہے پڑھ لو،
कुरान नहीं पढ़े, मरने के बाद कब्र में सवाल होगा। अरे आप लोगों ने सुना है कि नहीं, कब्र में सवाल होगा? सवाल नहीं होगा? होवे ना, तीन सवाल होवे। कब्र में सवाल होगा, अल्लाह के फरिश्ते आएंगे, आपसे सवाल करेंगे। तो आपसे सवाल जो करेंगे तो किस में करेंगे? बंगला में, अंग्रेजी में? अरे बोलिए ना भाई, अंग्रेजी में करेंगे, हिंदी में, पंजाबी में? तो अरबी में सवाल करेगा, मन रब्बू का। तो आपने बोल बेन कि मैं अरबी नहीं जानू भाई, ती बंगला बोल। तो फरिश्ता भी सोचेगा, वाह ये आदमी आया कहां से है। मन रब्बू का, कुर्बान जाओ नौजवानों मुसलमानों। हाय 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 हाय, आज से 500 साल पहले, 1000 साल पहले साइंस का कोई वजूद नहीं था। साइंस का कोई वजूद था? अच्छा, आज से 200-300 साल पहले ट्रेन छिलकी? अरे बोलो ना भाई, मोटर कार, थापाची गाड़ी, এটা আগু লাগালছে যে, এটা কি বলো, মোবাইল নিছে, মোবাইল। হ্যাঁ, 3G 4G 5G এগুলা টাঙালছে আগুত सबला। अब 6G ओसिया के नहीं मालूम नहीं है, 6G ओये नहीं हुई है। अच्छा वो भी आ जाएगा। चाइना तैयारी कर रहा है, और चाइना बहुत स्मार्ट है, बहुत स्पोर्ट है, वो नई नई चीज़ों को ईजाद करता रहता है। नाम है बेटा? हाँ? क्या बोला है? देखिए हम चंदा भी किए हैं। अरे बोलो भाई, हम चंदा किए हैं? छोटा सा बच्चा, बल्कि यूं कहिए मासूम सा बच्चा है, जन्नती बच्चा है। अब देखिए उसके दिल में क्या आया, मेरे हाथों में कुछ पैसे ला कर दिए। एक शेर अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इस बच्चे के लिए सुना दूं। जी सुना दें। शाहरुख न बनेगा, शाहरुख न बनेगा, शाहरुख न बनेगा, हाँ हाँ शाहरुख न बनेगा, न तू सलमान बनेगा, सलमान बनेगा। शाहरुख न बनेगा, हाँ हाँ शाहरुख न बनेगा, न तू सलमान बनेगा, सलमान बनेगा। शाहरुख न बनेगा ना तो शाहरुख न बनेगा, न तू सलमान बनेगा, फिर क्या बनेगा? ये बच्चा मेरा, सब बच्चा मेरा हाफिज कुरान बनेगा, कुरान बनेगा। ये बच्चा मेरा, सब बच्चा मेरा हाफिज कुरान बनेगा, कुरान बनेगा। आमीन बोला था अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह ये पैसे को हुसूल बरकत के लिए हम यहीं पर इंशाल्लाह रखते हैं, लेकिन अभी कोई पैसा लेकर आइएगा मत। अभी को আসবেন না, হ্যাঁ अपना अपना जगह तो ভালো করে বসুন আপনারা। आप लोग परेशान नहीं होइए। आप क्या समझते हैं हम खाली तकरीर करने खड़े हुए हैं? हम समझ रहे हैं ये मालदा की सरजमीन है, बड़े बड़े जमींदार पैसे वाले इस मजलिस में बैठे हैं, और हम ये भी जानते हैं आपके पॉकेट में पैसा है। अब वो पैसा को कैसे निकालना है वो मेरा काम है। आप बैठे रहिए दिल जमी के साथ, कुछ पैगाम है उनको सुनिए। अब मुझे लगेगा कि जब इंशाल्लाह मैं इस मदरसे के लिए, देखिए मैं मदरसे के लिए, मस्जिद के लिए अपने दामन को फैलाता हूँ, मुझे शर्म नहीं है। शायद के यही अमल अल्लाह ने अगर कबूल कर लिया तो आखिरत के लिए निजात का बख्शिश का जरिया हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ये कह रहा था कि कब्र में अल्लाह के फरिश्ते आएंगे, आपको उठा के बैठाएंगे, आप उठकर बैठेंगे, वो पहला सवाल करेगा मन रब्बू का, तेरा रब कौन है?
ওখানে আরবি চলবে, আরবি, হিন্দি চলবে না, ইংরেজি চলবে না, চাইনা চলবে না, মারাঠা চলবে না, সংস্কৃত চলবে না, ওখানে শুদ্ধ আরবি চলবে। আল্লাহর ফেরেশতা আপনার সামনে কবে, ও মান রব্বুকা, তেরা রব कौन है, मा दीनुका, तेरा दीन कौन है, कुर्बान जाओ। तो इसके बारे में ये बताया गया कि वहां हर आदमी अरबी बोलेगा, जो नहीं जानता वही बोलेगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे बच्चों, नौजवानों, एक पैगाम दूंगा, मेरी माँ बहनों, आपको भी मैं पैगाम दूंगा कि अपने बच्चे को सबसे पहले क्या पढ़ाना है? अरे जोर से बोलो, क्या पढ़ाना है? अल्लाह का कुरान पढ़ाओ, सबसे पहले अल्लाह का कुरान पढ़ाओ। अब देखो 2023 में नीट का एग्जाम हुआ, पूरे हिंदुस्तान में नीट का एग्जाम हुआ। मदरसे के 1800 2000 बच्चे एग्जाम में बैठे, नीट के एग्जाम में। तो कहने वालों ने कहा, अंग्रेजी नहीं जानो, मैथ नहीं जानो हो, नीटेर एग्जाम दिबे, डॉक्टर बनबे, ये तो मदरसा छिड़की। बोले नहीं भाई, हाफिज कुरान छे। बोले हाफिज कुरान रहले की होबे? ई ना अंग्रेजी जानो, ना हिंदी जानो, ना बांग्ला जानो, ना मैथ जानो, ना बायोलॉजी जानो, ई कन्ने एग्जाम दिबे। बोले कन्ने दिबे तो देख 2000 बच्चे बैठे एग्जाम में, हाफिज कुरान, मदरसे का 2000 बच्चा हाफिज कुरान। और आपको हैरत होगी एक बात सुनकर, कुर्बान जाइए, उन 2000 बच्चों में 1800 बच्चे डॉक्टर का एग्जाम में पास किए। कितने बच्चे कामयाब हुए? 1800 हाफिज कुरान नीट का एग्जाम में पास किया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसे का पढ़ा हुआ वो बच्चा हाफिज कुरान डॉक्टर बना। मेरे भाइयों, एक बात याद रखो, पहले बच्चे को कुरान पढ़ा दो, हाफिज कुरान पढ़ा दो, फिर उसे इंजीनियर बनाओ, बेहतरीन इंजीनियर बनेगा, फिर उसे डॉक्टर बनाओ, बेहतरीन डॉक्टर बनेगा। इंशाअल्लाह बच्चे को कुरान पढ़ा दो, अगर वो प्रोफेसर बनेगा, बेहतरीन प्रोफेसर बनेगा। इसलिए कि कुरान उसके दिमाग को भी खोल देता है, सीने को भी कुशादा कर देता है। कुरान का जिंदा मौजज़ा है। अच्छा, कुरान का मौजज़ा देखो मुसलमानों, एक बात याद रखो, कुरान का मौजज़ा देखो, 1450 साल का अरसा से ज्यादा हो गया कुरान को नाजिल हुए। हुआ कि नहीं हुआ? 1450 साल, 14.5 साल नहीं, 1450 साल हो गए कुरान को नाजिल हुए। मुसलमानों, एक बात बताओ, एक नुक्ता भी इधर से उधर हुआ है? अरे बोलो भाई, हुआ है? हालांकि उससे पहले भी किताब आई है, तौरेत आई, जबूर आई, इंजील आई, उससे पहले भी किताब आई है, आसमानी किताबें आज आई है, कुर्बान जाओ सहीफे आए हैं। लेकिन सुनो, जब कुरान को अल्लाह ने नाजिल किया है तो सबसे पहले अल्लाह ने कहा, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, ये कुरान को मैंने नाजिल किया है और इस कुरान की हिफाजत मैं करूंगा। जिसकी हिफाजत अल्लाह करे उसे कोई मिटा सकता है? अरे बोलो भाई, मिटा सकता है? मिटाने वाले कितने आए? मिटा पाया? अरे खुद मिट गया, मिटा पाया? मिटा पाया? कसम खुदा की मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं। और सुनो, मेरा कुरान भी सूरह बकरा पढ़ो। अरब के लोग कम पढ़े लिखे थे। अरे अरब अय्याम जाहिलियत में अरब के लोग कम पढ़े लिखे थे। कुरान पर उंगली उठाया, अल्लाह ने कहा, मेरे महबूब इनसे कह दीजिए, मेरे कुरान जैसा कोई किताब लिख कर दिखाओ। ओ किताब तो छोड़ो, एक सूरह ही लिख लो, सूरत को छोड़ो, एक आयत ही कोई लिख कर दिखा दो। किसी से नहीं हो पाया, किसी से नहीं होया, इसलिए कि इस कलाम को लिखने वाला कोई और नहीं है, मेरा रब है। सहरा में जंगलों में, सहरा में जंगलों में, बयाबान में पढ़ो, सहरा में जंगलों में, बयाबान में पढ़ो, मीनार गिर पड़े
پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو، مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو، یہ بے خبر نجومی تمہیں کیا بتائیں گے، کل ہونے والا کیا ہے، کل ہونے والا کیا ہے، یہ قرآن میں پڑھو، کل ہونے والا کیا ہے، یہ قرآن میں پڑھو۔ میرے قرآن میں کیا نہیں ہے مسلمانوں، میرے قرآن میں کیا نہیں ہے؟ سنو، دنیا اور آخرت کی ساری چیزیں، ساری باتیں میرے قرآن میں موجود ہے۔ ہاں مجھے کہہ لینے دو، صرف ایک بات، ایک چیز قرآن میں نہیں ہے۔ قرآن میں ایک چیز، ارے قرآن میں ایک چیز نہیں ہے، قرآن میں صرف ایک چیز نہیں ہے، وہ کیا نہیں ہے؟ جھوٹ نہیں ہے۔ قرآن میں جھوٹ نہیں ہے، قرآن میں جھوٹ نہیں ہے۔ دنیا ہے، آسمان ہے، آخرت ہے، جنت ہے، دوزخ ہے۔ اور قربان جاؤ مسلمانوں، نوجوانوں، قرآن کو کھولو، قرآن کو کھولو، قرآن کو پڑھو، سمجھو، قربان جاؤ، اللہ تیری زندگی بدل دے گا، اللہ تیری زندگی بدل دے گا۔ اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ اپنے بچے کو سب سے پہلے اللہ کا قرآن پڑھاؤ۔ مسلمانوں، اس قرآن کو اپنے سینے سے لگاؤ۔ صرف گھر میں قرآن رکھنے سے نہیں ہوگا، قرآن کو پڑھنا ہوگا، قرآن کو سمجھنا ہوگا۔ اللہ دنیا بھی گزار دے گا اور اللہ آخرت بھی سنوار دے گا۔ انشاءاللہ کتنے لوگ ہیں اپنے بچے کو پڑھیں گے انشاءاللہ، یا آپ خود پڑھیں گے انشاءاللہ؟ الحمدللہ قرآن سے محبت کریں گے انشاءاللہ، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ مسلمانوں، اپنے بچے کو حافظ قرآن بناؤ، عالم دین بناؤ، ڈاکٹر بناؤ، پروفیسر بناؤ، انجینئر بناؤ، ماسٹر بناؤ، سب کچھ بناؤ، لیکن سب سے پہلے اللہ کا قرآن پڑھو۔ بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ سرکار کی سیرت پہ ذرا ان کو چلاؤ، اے قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا، میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا، ڈی ایم بھی کمشنر بھی انہیں کپتان بنانا۔ ہاں پہلے مگر دین کے ارکان سکھاؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ قرآن کا یہ حق ہے کہ اس کو پڑھا جائے، یہ قرآن کا حق ہے۔ مسلمانوں، ایک بات یاد رکھنا، حشر کے میدان میں یہ قرآن شکایت کرے گا اللہ کی بارگاہ میں۔ کیا جواب دو گے؟ اللہ کا قرآن شکایت کرے گا، یا اللہ یہ مجھے گھر میں رکھا تو صحیح، لیکن مجھے کبھی کھول کر نہیں دیکھا۔ مسلمانوں، دنیا کمانے کے لیے ٹائم ہے، کھانے پینے کے لیے ٹائم ہے، بازار مارکیٹ کرنے کے لیے ٹائم ہے۔ اگر آج ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے تو اللہ کے قرآن پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، جبکہ یہاں سے لوٹ کر جانا ہے۔ جانا ہے کہ نہیں جانا ہے؟ ارے بھائی بولو، جانا ہے کہ نہیں جانا ہے؟ انشاءاللہ ارے جانا ہے سب کو، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اس لیے اللہ کا قرآن کہتا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم سب کو میرے پاس آنا ہے۔